बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं क्लास 10 को दी एजुकेटर सिविल लाइन कैंपस की जानिब से दिए जाने वाले ऑनलाइन लेक्चर पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज हमारा उर्दू का लेक्चर नंबर 31 है, जिसका عنوان है नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत के अशार की तशरीह, और साथ इसमें हम शायर का तारुफ पढ़ेंगे। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत के शायर मीर अनीस हैं, जो 1800 में पैदा हुए और उन्होंने 1874 में वफ़ात पाई। मीर अनीस का असल नाम सैयद बब्बर अली और तखल्लस अनीस था। आप फैज़ाबाद में पैदा हुए। फ़ारसी और अरबी अपने वालिद मीर खलीक से पढ़ी। दीग मुरवजा अलूम फैज़ाबाद के एक आलिम मीर नजफ से हासिल किए। हसूल तलीम के साथ साथ शाहसवारी और सिपागरी के फ़न भी सीखे, यानी ऐसे फ़नून में महारत हासिल की जो जंगी मामला से मुतल्लक़ होते हैं। मीर अनीस मौजू तबा थे, यानी कि उनकी जो तबीयत थी वो शायरी के साथ बिल्कुल मौजू थी। उनके ख़ानदान के अक्सर लोग शेर कहते थे। फैज़ाबाद के जिस माहौल में मीर अनीस परवान चढ़े, यानी उनकी परवरिश हुई, उसमें हर तरफ शायरी का चर्चा था, यानी शायरी की शोहरत थी। इस अदबी फ़ज़ा ने मीर अनीस के तबई रुझान को जला बख्शी, यानी उनका जो कुदरती मिलान था उसको कुव्वत बख्शी, और वो बचपन ही से शेर कहने लगे। कभी कभी वालिद के साथ लखनऊ के मुशायरों में भी शरीक होते थे। उसके बाद लखनऊ आ गए। मीर अनीस एक बुलंद पाया मरसिया नगार थे, यानी मरसिया नवीसी करते थे। मरसिया नगारी ऐसे फ़न को कहा जाता है जिसमें तारीख़ के किसी दिल खराश और अफसोसनाक वाक़या को शेरी शक्ल में बयान करना, इसको हम मरसिया कहते हैं। उनके मरासी में मरासी मरसिया की जमा है। सोज़ोगदास, किरदार नगारी, जज्बात नगारी और मंजर कशी के बेमिसाल नमूने मिलते हैं, जो उनकी कादरुल कलामी की दलील हैं, यानी अपने कलाम पर वो जो कुदरत रखते हैं उनकी दलालत करते हैं। उन्होंने वाक़यात व जज्बात के नहायत खूबसूरत मुरक्के पेश किए हैं। मरसिया पढ़ने का अंदाज़ ऐसा था कि समा बांध देते थे, यानी एक बहुत ही मुतासर कुन माहौल पैदा कर देते थे। उर्दू के मारूफ मुहक्कक यानी तहकीक करने वाले हाफ़िज़ महमूद शरानी के बकौल वो अक़लीम मरसिया गोई के शहनशाह थे, यानी मरसिया नगारी का जो फ़न था वो उसके बादशाह थे। मीर साहब बहुत पुरगो थे। उन्होंने मुतअद्दिद मरसिए लिख डाले और कोई मरसिया 150-200 बंद से कम का ना होगा, लेकिन बावजूद पुरगोई कि उनके कलाम में कहीं इब्तिदाल या आमियानापन नहीं आने पाया, यानी उनका जो कलाम है वो आला दर्जे से नीचे नहीं आता और ना ही वो आम मालूम होता है। ये नज़्म उनके एक तवील मरसिए का हिस्सा है, जो उनके तख़य्युल यानी ख्याल, मंजर नगारी और लफ्ज़ी तस्वीरकारी की उम्दा मिसाल है। उनके कुछ मरासी इंतखाब मरासी अनीस के नाम से, मजलिस तरक्की अदब लाहौर से, और अनीस के मरसिए 2 जिल्दें मरतबा सालेह आबसैन, रुबाइयात अनीस और अनीस के सलाम नामी कुतुब भारत से शाया हो चुकी हैं। मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। गर्मी का रोज़ जंग की क्यों कर करूँ बयां, गर्मी का रोज़े जंग यानी जंग का दिन क्यों कर कैसे बयान करूँ। है कि मिसले शमा न जलने लगे ज़बां, मिसले शमा की मानिंद। वो लू यानी वो हरारत, वो गर्मी के अल हुज़र के अल्लाह पनाह में रखे, वो हरारत के अल अमा के अल्लाह उससे पनाह में रखे। रन की ज़मीन यानी मैदान जंग तो सुर्ख थी और जर्द आसमां, और आसमां पीला पड़ गया था। आबे खुनो को खलक तरसती थी खाक पर, गोया हवा से आग बरसती थी खाक पर। आबे खुनक ठंडा पानी, खलक यानी मखलूक, खाक मट्टी को कहते हैं। मीर अनीस मैदान करबला में गर्मी की इंतहा को बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जंग के रोज़ बेहद हसाब गर्मी थी। इतनी गर्मी थी कि उस गर्मी का जिक्र करते वक्त ये डर है कि ज़बान ही न जल जाए। करबला एक रेगिस्तानी खिता है। यहाँ मौसम गर्मा शदीद और तवील होता है। मुहर्रम में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कूफा की तरफ अपनी बैत के लिए आज़म सफ़र थे। उन्हें यजीदी लश्कर ने मैदान करबला में पड़ाव डालने पर मजबूर कर दिया। वहाँ शदीद गर्मी थी, इतनी लो थी कि इंसान और चरिंद परिंद पनाह मांगते थे। इतनी तपश थी कि हर जी रूह अमान तलब करता था। मैदान जंग की ज़मीन शदीद तर गर्मी के बायस यूं सुर्ख हो चुकी थी जैसे लोहा भट्टी में लाल हो जाता है। आसमां भी शिद्दत तपश के बायस नीले से पीले रंग में तब्दील हो चुका था। जब गर्मी ज़ोरों पर हो
تو دھول مٹی اڑتی ہے اور گرد و غبار کے بادل مطلع آسمان کو گرد آلود کر دیتے ہیں، جس سے اس کا رنگ بدل جاتا ہے۔ نیز نمی نہ ہونے کے باعث آسمان کا رنگ زرد محسوس ہوتا ہے۔ اس دن بھی یوں ہی ہوا تھا۔ زمین پر ایک اور قیامت خیز منظر تھا۔ ٹھنڈا پانی نایاب تھا، چشمہ دریا کا پانی ابل رہا تھا اور باد سموم چل رہی تھی، یعنی گرم ہوا چل رہی تھی۔ گرم لو کے تکلیف دہ جھونکے ہر شے کو خشک کر رہے تھے۔ یوں لگتا تھا کہ ہوا سے آگ برس رہی تھی۔ عام طور پر پانی بخارات بن کر اڑے تو ہوا میں خنکی پیدا ہوتی ہے، لیکن وہاں بالکل متضاد منظر تھا۔ اتنی شدید گرمی تھی، ہوا میں شدید ترین تپش تھی۔ گرم ہوا گویا کسی آگ کے الاؤ سے آ رہی تھی، جس نے پورے صحرا کو تنور کی طرح گرم کر دیا تھا۔ ایسے میں راہ حق کے مجاہد نام خدا بلند کرنے کے لیے ثابت قدمی سے باطل کے خلاف ڈٹے ہوئے تھے۔ وہ لو، وہ آفتاب کی حدت، وہ تاب و تب، کالا تھا رنگ دھوپ سے ان کا مثال شب۔ خود نہر علقمہ کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب۔ اڑتی تھی خاک، خشک تھا چشمہ حیات کا، کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا۔ لو سے مراد تیز گرم ہوا، آفتاب کی حدت یعنی سورج کی گرمی، تاب و تب یعنی سخت گرمی۔ نہر علقمہ کربلا کے کنارے چلنے والی نہر یا بہنے والی نہر۔ لب کہتے ہیں کناروں کو، حباب کہتے ہیں بلبلے کو، مراد سجاوٹ۔ خاک اڑنا، گرد اڑانا، چشمہ حیات یعنی زندگی کا چشمہ، پانی کھولنا یعنی پانی ابلنا۔ اس بند میں شاعر میدان کربلا میں گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہوا شدید گرم تھی، باد سموم سے ہر چیز جھلس رہی تھی۔ سورج کی حدت اپنی پوری شدت کے ساتھ ہر زمینی شے کو متاثر کر رہی تھی۔ اتنی تپش تھی کہ انسان، چرند پرند اور پودے سبھی بے حال تھے۔ گرمی کی حدت کے سبب گرد و غبار کے بادل پورے آسمان کو اپنے محیط میں لیے ہوئے تھے۔ فضا کی ہر چیز جلی ہوئی تھی، دھوپ سے فضا جل کر کالی ہو گئی تھی اور دن میں رات کا سما تھا۔ میدان کربلا میں موجود نہر علقمہ کے لب گرمی کی حدت و شدت سے سوکھے ہوئے تھے۔ نہر علقمہ میں پانی نایاب ہو چکا تھا، یعنی پانی بالکل نہیں تھا۔ فرات کے پانی میں بلبلوں کی بری حالت تھی، وہ سب تپ رہے تھے۔ عام طور پر موسم گرما میں دریا کا پانی ٹھنڈا ہوتا ہے اور ارد گرد علاقہ بھی گرمی کی حدت سے محفوظ ہوتا ہے، لیکن میدان کربلا میں نہر علقمہ کے ارد گرد آسمان سے آگ برس رہی تھی۔ شدید گرمی اور حدت سے زمین سوکھ چکی تھی اور اوپر والی تہہ میں جو مٹی کی دھول ہوتی ہے، جو اوپر والی تہہ تھی وہ مٹی میں تبدیل ہو چکی تھی۔ ریت اور مٹی ہوا کے دوش پر اڑ رہی تھیں۔ زندگی کا چشمہ خشک ہو چکا تھا، ہر روح کے لیے جینا محال ہو چکا تھا۔ دھوپ کی تپش سے دریائے فرات کا پانی یوں کھول رہا تھا گویا اسے آگ کے الاؤ پر رکھ دیا گیا ہو۔ شاعر نے اگرچہ مبالغہ رائی سے کام لیا ہے، تاہم مطمع نظر یہ ہے کہ میدان کربلا میں جہاں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے راہ حق کے مجاہد خیمہ زن تھے، وہاں گرمی زوروں پر تھی۔ گرمی کے باعث ابتلاء و آزمائش راہ حق کے قافلے کو درپیش تھی، یعنی وہ بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہے تھے۔ آج آپ کا جو لیکچر ہے اور ڈائری ہے وہ میدان کربلا میں گرمی کی شدت، آج اس میں ہم نے 2 بند پڑھے ہیں۔ ان کے اشعار کی تشریح کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے۔ شکریہ جی۔